सलाम पाकिस्तान। GS न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं ईशा यासीन। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। मानसर दारहम सिटी रिपोर्टर वालदैन दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है। बरकत और बुजुर्गी और प्यार मोहब्बत और उल्फत के मजमूए का नाम बाप है। मोहम्मद रफाकत मोहम्मद यूनस के वालिद और मोहम्मद यूसुफ के भाई मोहम्मद फारूक के इंतकाल पर इजहार ताज़्ज़ुब करता हूँ। मुफ्ती नादिर रहमान हज़ारवी तफसीरात के मुताबिक मजलिस उलमाए निज़ामिया हज़ाराबाद के सेक्रेटरी जनरल मुफ्ती नादिर रहमान हज़ारवी ने अपने एक बयान में कहा कि वालिदैन दुनिया की सबसे बड़ी नेमत हैं। मुफ्ती साहब ने मोहम्मद रफाकत और मोहम्मद यूनस बरादरान के वालिद और मोहम्मद यूसुफ के भाई मोहम्मद फारूक के इंतकाल पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। मुफ्ती साहब का कहना था कि दुख की इस घड़ी में मोहम्मद रफाकत मोहम्मद यूनस मोहम्मद यूसुफ और गमज़दा ख़ानदान के साथ बराबर के शरीक हैं। मुफ्ती साहब ने कहा कि अल्लाह करीम मरहूम की कामिल मग़फ़िरत फरमाकर जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन के ज़ेर-ए-तमाम कोम्बक्स 17वें कोरियन एम्बेसडर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप 24 ता 29 अक्टूबर इस्लामाबाद में शुरू। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी कोरियन एम्बेसडर और दीगर मेहमान थे। इवेंट में दोनों मुल्कों के कौमी तराने सुनाए गए, जिससे तकरीब में 4 चांद लग गए। इसके बाद हाल कोरिया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। खूबसूरत तकरीब में कल्चरल प्रोग्राम ताइक्वांडो डेमोस्ट्रेशन स्कूलों के बच्चों के टैबलो को मेहमानों ने बेहद पसंद किया। उमर सईद चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन ने आने वाले मुअज़्ज़िज़ीन और मेहमान ग्रामी का शुक्रिया अदा किया। मज़ीद जानते हैं किम शमून नज़ीर की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम कोम्बैक्स 17वीं कोरियन एम्बेसडर नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप 24 ता 29 अक्टूबर इस्लामाबाद में शुरू हो गई, जिसकी निगरानी फेडरेशन के सदर कर्नल राजा वसीम अहमद जंजुआ कर रहे हैं। उनके हमरा उमर सईद CO PTF, मुर्तज़ा हसन बंगश सेक्रेटरी जनरल PTF, डॉक्टर इजहारुल हक डिप्टी सेक्रेटरी PTF और तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी कोरियन एम्बेसडर और दीगर मेहमानों में शाहिद इस्लाम DGPSB, मोहम्मद अब्बास खान CO चकोर मेहमान थे। इवेंट में दोनों मुल्कों के कौमी तराने सुनाए गए, जिससे तकरीब में 4 चांद लग गए। इसके बाद हाल कोरिया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। खूबसूरत तकरीब में कल्चर फेस्टिव प्रोग्राम ताइक्वांडो डेमोस्ट्रेशन स्कूलों के बच्चों के टैबलों को मेहमानों ने बेहद पसंद किया। मर्द ख़वातीन और बच्चों ने पोमजे और खोरोगी के मुकाबलों में हिस्सा लिया। इस इवेंट में पाकिस्तान आर्मी, वापडा, पंजाब, HEC, एयरफोर्स, रेलवे, पुलिस इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर, KPK सिंध की टीमों ने के दरमियान शानदार मुकाबलों के साथ आगाज़ हुआ। इस मौके पर कोरियन एम्बेसडर ने पाकिस्तान की बेहतरीन परफॉर्मेंस की तारीफ करते हुए कहा कि पाकिस्तान एक अमन पसंद और मेहमान नवाज मुल्क है, यहाँ के लोग प्यार करते हैं। आज की शानदार तकरीब से साबित हुआ है कि पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन इस खेल को ग्रास रूट लेवल पर प्रमोट कर रही है। यही वजह है कि दूसरी गेम्स की निस्बतन इस खेल को ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरियन एम्बेसी पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन के साथ है और भरपूर सपोर्ट करेगी। इवेंट में दीगर आए हुए मेहमानों ग्रामी में शाहिद इस्लाम DG पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, मोहम्मद अब्बास खान CO चकोरनिज़म भी शानदार ओपनिंग की तारीफ किए बगैर ना रह सके। आखिर में उमर सईद चीफ एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन ने आने वाले मुअज़्ज़ज़ व मेहमान ग्रामों का शुक्रिया अदा किया। मंडी बहाउद्दीन डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम ने चिल्ड्रन अस्पताल में 5 साल तक के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया और मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की। इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान 3,24,622 बच्चों को पोलियो वैक्सीन और विटामिन A के कतरे पिलाए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर के सरबराही में चिल्ड्रन अस्पताल में मेन रोड तक आगाही वॉक भी मुनक्किद हुई। खबर शामिल करते मंडी बहाउद्दीन से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद ज़हीर खान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम ने चिल्ड्रन अस्पताल में 5 साल तक के बच्चों को पोलियो वैक्सीन के कतरे पिलाकर 5 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। मुहिम की कामयाबी के लिए दुआ भी की। डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि 5 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान महकमा हेल्थ की टीमें घर घर जाकर 5 साल तक के 3,24,622 बच्चों को पोलियो वैक्सीन और विटामिन A के कतरे पिलाएंगी। पोलियो मुहिम के लिए महकमा सेहत के 2,922 वर्कर्स पर मुश्तमिल 70 फिक्सड टीमें, 45 ट्रांजिट पॉइंट्स टीमें, घर घर जाने वाली 1,225 टीमें, 70 UCMO जबकि 242 एरिया इंचार्जेस मुकर्रर किए गए हैं। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम का कहना था
کہ عملی اقدامات سے ہی پولیو کا خاتمہ ممکن ہے۔ انہوں نے DHOs کو ہدایت کی کہ انسداد پولیو مہم کے دوران ٹیموں کی کارکردگی خود مانیٹرنگ کریں اور قطرے پلانے والی ٹیموں کی روزانہ کی بنیاد پر اسکریننگ کی جائے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ پولیو کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ ہم بحیثیت قوم اپنا مثبت کردار ادا کریں، اپنے بچوں کو ہر بار پولیو کے قطرے لازمی پلوائیں تاکہ ہم آنے والی نسلوں کو اس خطرناک اور موذی مرض سے محفوظ رکھ سکے۔ ڈپٹی کمشنر کے سربراہی میں چلڈرن ہسپتال سے مین روڈ تک آگاہی واک بھی منعقد ہوئی۔ ہمارے بیورو چیف پنجاب سینئر صحافی کالم نگار میاں امیر احمد مستانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی محتسب کے سینئر انویسٹیگیشن آفیسر ڈاکٹر زاہد ملک کا دورہ شجاع آباد 66 سے زائد کیسز نمٹا دیے، 15 لاکھ سے زائد رقم کا ریلیف فراہم۔ لوگوں کی دعائیں۔ وفاقی محتسب کے سینئر انویسٹیگیشن آفیسر ڈاکٹر زاہد ملک نے شجاع آباد کا دورہ کیا اور ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کے دفتر میں وفاقی اداروں کی بد انتظامی کے خلاف عوام الناس کی شکایات کی سماعت اور کھلی کچہری کا اہتمام کیا۔ انہوں نے عوام الناس سے تحریری شکایات موصول کی اور 66 سے زائد کیسز موقع پر ہی نمٹا دیے، جس پر شکایت کنندہ کو 15 لاکھ سے زائد کی رقم مختلف بلوں میں مد میں واپس کرنے کے احکامات جاری کیے اور موقع پر موجود ایکسین نیب کو طارق محمود ڈار کو 8 سے زائد بجلی کنیکشن کی بحالی کے احکامات صادر کیے۔ اس موقع پر متعلقہ آفیسرز نے انہیں آگاہ کیا کہ وفاقی محتسب کی ہدایت پر 13 لاکھ سے زائد کا ریلیف مہیا کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے دوران سماعت پیپر اب خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے۔ رپورٹ کریں آفاق منظر۔ تھانہ گگیرا کی حدود میں ڈکیتی کی وارداتوں میں شہری موٹر سائیکل، موبائل فونز اور نقدی سے محروم۔ تھانہ گگیرا کی حدود میں ڈکیتی کی 2 وارداتیں۔ شہر گردنوار ڈاکوں کے نرگے میں روزانہ کی بنیاد پر ہونے والی ڈکیتی کی وارداتوں کا نہ تھمنے والا سلسلہ جاری۔ ڈکیتی کی پہلی واردات تھانہ گگیرا کی حدود میں ڈکیتی کی واردات موزہ 34 JD قبرستان کے نزدیک ہوئی، جہاں 2 نامعلوم مسلح ڈاکوں نے اسلحے کے زور پر موٹر سائیکل سوار کو روک لیا۔ ڈاکو عبدالقیوم نامی شخص سے 1000 روپے نقدی، موبائل فون اور موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے۔ ڈکیتی کی دوسری واردات احاطہ بھاون شاہ میں ہوئی، جہاں 3 نامعلوم مسلح ڈاکوؤں نے موٹر سائیکل سوار کو روک کر رحمت علی سے 1000 روپے نقدی، موبائل فون چھین لیا۔ ڈاکو واردات کر کے بآسانی فرار ہو گئے۔ اطلاع ملنے پر متعلقہ پولیس موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ تھانہ گگیرا کی حدود میں روزانہ کی بنیاد پر ہونے والی ڈکیتیوں پر لوگ خوف و ہراس سے مبتلا اور عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ متاثرین نے IG پنجاب سے نوٹس دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ہمارے بیورو چیف پنجاب سینئر صحافی کالم نگار میاں امیر احمد مستانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق صوبہ بھر میں کوالیفائڈ اساتذہ کی تصدیق اور اساتذہ کا پرامن احتجاج، TNA ٹیسٹ کا بائیکاٹ اور اساتذہ دشمن پالیسیوں کے خلاف ڈاراوالا میں بھی اساتذہ نے پرامن احتجاج کیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈاراوالا اساتذہ کرام کو TNA ٹیسٹ کے نام پر ذلیل کیا جا رہا ہے اور عزائم نوکریوں سے نکالنے کی حکومت وقت اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے اساتذہ کرام جو کہ باقاعدہ NTS کے ذریعے منتخب ہوئے انٹرویو دے کے آئے ہیں، اب سالہ سال کی سروس، ٹریننگ اور تجربہ حاصل کرنے کے بعد بھی نئے سرے سے ٹیسٹ اور انٹرویو لے رہی ہے، جو کہ میرٹ پر منتخب ہونے والے اساتذہ کے ساتھ زیادتی ہے۔ سرکاری اساتذہ باقاعدہ پروفیشنل ڈگریوں کے حامل ہیں۔ اساتذہ کرام جو کہ قوم کے معمار ہیں، جن کے ہاتھوں میں ملک کے مستقبل کی تعمیر ہے، جو کہ علم کی شمع جلا کے علم کی روشنی بانٹ رہے ہیں، انہیں ذلیل کیا جا رہا ہے۔ پنجاب حکومت کی طرف سے اساتذہ کو نوکریوں سے فارغ کرنے کا پلان بنایا جا چکا ہے۔ اسی حکومت نے پچھلے ادوار میں جو اسکول پیف کے حوالے کیے تھے، اگر ان کے ریزلٹس کا موازنہ سرکاری اسکولوں سے کیا جائے تو سرکاری اسکولوں کا رزلٹ بہت بہتر ہے اور تقریباً تمام پہلی پوزیشن سرکاری اسکولوں کے طلباء کی رہی ہیں۔ GTA اور تمام یونینز اس سراپا احتجاج ہے اور صوبہ بھر میں کسی بھی قسم کے ٹیسٹ اور انٹرویو کا باقاعدہ بائیکاٹ کیے ہوئے ہیں جب تک اساتذہ کے مطالبات پورے نہیں ہو جاتے۔ Big winter sale. Garments up to 25% off. Gents variety up to 35% off. Ladies suit up to 50% off. Ladies jersey up to 20% off. Ladies variety up to 20% off. Fancy variety up to 15% off. Kids variety up to 35% off. Shows variety up to 50% off.
Jewelry and cosmetics up to 10% off. TV UK. Keep watching.